सोचिए, एक बंदा पूरी जिंदगी गुनाहों में डूबा रहा, झूठ बोला, धोखा दिया, नमाज छोड़ी, माँ बाप को रुलाया। अब मौत सर पर खड़ी है, सांस उखड़ रही है। क्या अब भी कोई उम्मीद है? हाँ, इस्लाम कहता है जब तक रूह हलक तक ना पहुँचे तौबा का दरवाज़ा बंद नहीं होता। उस एक लम्हे की तौबा पूरी ज़िंदगी के गुनाहों को धो देती है। तौबा अरबी लफ्ज़ है जिसके माने है पलटना, रुजू करना। तौबा का मतलब बंदा अपने गुनाहों पर नादिम हो, उसे फ़ौरन छोड़ दें, आइंदा ना करने का पक्का इरादा करे, और अगर गुनाह का ताल्लुक़ किसी बंदे के हुकूक से है तो उसे अदा करे या उससे माफ़ी मांग ले। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, ऐ ईमान वालो, अल्लाह के हुजूर सच्ची तौबा करो। करीब है कि तुम्हारा रब तुम्हारी बुराइयां मिटा दे और तुम्हें उन बागों में दाखिल करे जिनके नीचे नहरें बह रही हैं। सूरह तहरीम आयत नंबर 8। आपको इस वीडियो में मालूम होगा कि अल्लाह तौबा करने वालों से कितनी मोहब्बत करता है। हम सोचते हैं अल्लाह गुस्से वाला है, मगर कुरान और हदीस बताते हैं कि अल्लाह तौबा करने वाले बंदे से हद से ज़्यादा खुश होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह अपने बंदे की तौबा से उस शख्स से भी ज़्यादा खुश होता है जो सख्त वीराने में अपनी सवारी खो दे, जिस पर उसका खाना पीना हो, फिर वो उसे पा ले। तसव्वुर करो कि कोई सवारी खो दे, उसका खाना पीना उसी में हो, ज़िंदगी का सारा सामान, अब वो मायूस होकर मरने के लिए लेट जाए। अचानक आँख खुले तो सवारी सामने खड़ी हो, कितनी खुशी होगी उसे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह को तुम्हारी तौबा उससे भी ज़्यादा प्यारी है। तौबा की कुछ शर्तें भी हैं। पहला, इंसान नादिम हो, दिल से शर्मिंदगी हो कि मैंने अल्लाह की नाफरमानी की है। दूसरा, फ़ौरन उस गुनाह को छोड़ दे। तीसरा, पक्का इरादा करे कि आइंदा नहीं करूँगा। फिर से वही गुनाह हो जाए तो फिर अल्लाह से माफ़ी मांग ले। तौबा करते रहना चाहिए। अल्लाह तौबा से नहीं थकता, माफ़ करने से नहीं थकता। जब तक बंदा तौबा से ना थक जाए तब तक अल्लाह भी नहीं थकता। फोर्थ है हुकूक उल इबाद की अदायगी। अगर गुनाह किसी बंदे से ताल्लुक़ रखता है, जैसे चोरी, ग़ीबत, जुल्म, तो उस बंदे का हक़ अदा करना ज़रूरी है। माल लौटाओ, इज़्ज़त पर हमला किया तो माफ़ी मांगो। आखिरी सांस तक तौबा कबूल होगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह बंदे की तौबा कबूल करता रहता है जब तक रूह हलक तक न पहुँचे। ग़रा की हालत वो है जब मौत की सख्ती शुरू हो जाए, आँखें पथरा जाए, ज़बान लड़खड़ाए, उससे पहले पहले की तौबा कबूल होती है। फ़िरौन की मिसाल हमारे सामने है। जब समुंदर ने उसे घेर लिया, डूबने लगा, वो चिल्लाया, मैं ईमान लाया उस रब पर जिस पर बनी इसराइल ईमान लाए। अल्लाह ने फरमाया, अब ईमान लाता है, पहले तो तू सरकश था और फसादी था। सूरह यूनुस आयत नंबर 91। मतलब मौत को सामने देखकर की गई तौबा कबूल नहीं होगी, क्योंकि अब इम्तिहान ख़त्म हो चुका। इसलिए जब तक होश बाकी है, सांस चल रही है, दरवाज़ा खुला है। सही मुस्लिम की हदीस है, एक शख्स ने 99 लोगों का कत्ल किया, फिर उसको तौबा का ख्याल आया। एक आलिम से पूछा, क्या मेरी तौबा कबूल होगी? आलिम ने कहा नहीं। उसने उसको भी मार दिया, पूरे 100 हो गए। फिर दूसरे आलिम के पास गया, उसने कहा, हाँ, तेरे और तौबा के दरमियान कोई चीज़ हाइल नहीं, तू फला बस्ती में चला जा, वहाँ नेक लोग अल्लाह की इबादत करते हैं। वो चला, रास्ते में मौत आ गई। रहमत के फरिश्ते और अजाब के फरिश्ते झगड़ने लगे। अल्लाह ने ज़मीन को हुक्म दिया, नेक बस्ती को करीब कर दे। देखो, 100 कत्ल के बाद भी तौबा का इरादा किया और अल्लाह ने उसे माफ़ कर दिया। ताइफा जिसके अल्लाह के वलियों को जलाया। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, बेशक जिन्होंने मोमिन मर्द और मोमिन औरतों को अजियत दी फिर तौबा ना की, उनके लिए जहन्नम का अजाब है और जलने का अजाब है।
مفسرین کہتے ہیں کہ اس آیت سے پتہ چلتا ہے کہ اگر وہ توبہ کر لیتے تو اللہ پاک معاف کر دیتا۔ کتنا کریم رب ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توبہ۔ آپ کہیں گے نبی تو معصوم ہوتے ہیں، ان کو کیا توبہ؟ مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں ایک دن میں 70 مرتبہ اللہ سے استغفار کرتا ہوں۔ صحیح بخاری کی روایت میں 100 مرتبہ آیا ہے۔ یہ توبہ گناہ کی وجہ سے نہیں بلکہ اللہ کے کمال کے مقابلے میں اپنی کوتاہی محسوس کرنے کی وجہ سے ہے۔ یہ ہمیں تعلیم ہے کہ ہم بھی ہر وقت استغفار کرتے رہیں۔ ہمیں بڑے گناہوں کا انتظار نہیں کرنا، ہر دن کی چھوٹی چھوٹی کوتاہیوں پر توبہ کریں۔ فرض میں دیری ہو گئی، استغفر اللہ۔ زبان سے غیبت نکل گئی، استغفر اللہ۔ نظر بھاگ گئی، استغفر اللہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص مجلس سے اٹھنے سے پہلے 100 مرتبہ کہے رب اغفر لی وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وہ اللہ اس کی مجلس کے گناہ معاف کر دے گا۔ شیطان توبہ سے روکنے کے لیے 2 ہتھیار استعمال کرتا ہے۔ ابھی تم جوان ہو، بعد میں توبہ کر لینا، مگر موت جوان بوڑھا نہیں دیکھتی۔ کتنے لوگ صبح اٹھے اور شام نہ دیکھ سکے۔ دوسرا، تم نے اتنے گناہ کیے کہ اللہ معاف نہیں کرے گا۔ یہ اللہ کی رحمت سے مایوسی ہے جو خود بڑا گناہ ہے۔ اللہ فرماتا ہے اے میرے بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا، بے شک اللہ سارے گناہ معاف کر دے گا، بے شک وہ بڑا بخشنے والا بڑا مہربان ہے۔ سورہ زمر آیت نمبر 53۔ موت کا کوئی ٹائم ٹیبل نہیں ہوتا۔ آج تم یہ تحریر پڑھ رہے ہو، کل پتہ نہیں، اس لیے توبہ کو کل پر مت ٹالو۔ ابھی دل میں کہو اے اللہ میں شرمندہ ہوں، میں نے تجھ کو ناراض کیا، میں آئندہ وہ گناہ نہیں کروں گا، تو مجھے معاف کر دے، تو بڑا غفور الرحیم ہے۔ بس اگر دل سے نکلا تو اللہ قبول کر لے گا اور فرشتے تمہارا نام توبہ کرنے والوں کی فہرست میں لکھ دیں گے۔ صحابہ کرام وہ لوگ تھے جن کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے، مگر انسان ہونے کے ناطے ان سے بھی غلطیاں ہوئیں۔ فرق یہ تھا کہ وہ گناہ پر اڑتے نہیں تھے، فوراً پلٹ آتے تھے۔ ان کی توبہ ہمارے لیے سبق ہے۔ اسلام سے پہلے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سخت دشمن تھے۔ ایک بار تلوار لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے نکل گئے، نعوذ باللہ۔ راستے میں پتہ چلا کہ ان کی بہن بہنوئی مسلمان ہو گئے۔ غصے میں ان کے گھر پہنچے، اندر سے قرآن کی تلاوت کی آواز آ رہی تھی، سورہ طٰہٰ کی۔ دروازہ پیٹا، بہن کا چہرہ لہو لوہان کر دیا۔ جب بہن نے قرآن کا وہ صحیفہ اٹھا کر کہا پڑھو اگر پاک ہو تو، حضرت عمر کا دل پگھل گیا۔ انہوں نے وہ آیتیں پڑھی جس میں لکھا تھا بے شک میں ہی اللہ ہوں، میرے سوا کوئی معبود نہیں، تو میری عبادت کر اور میری یاد کے لیے نماز قائم کر۔ سورہ طٰہٰ آیت نمبر 14۔ بس تلوار پھینکی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے اور کلمہ پڑھ لیا۔ یہ توبہ نہیں تو اور کیا تھا؟ دشمنی سے اسلام کی پناہ میں آنا، بعد میں وہی عمر اسلام کے شیر بنے۔ حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ غزوہ تبوک میں پیچھے رہ جانا۔ غزوہ تبوک بہت سخت سفر تھا، گرمی، سفر کی دشواری، کھجور پکنے کا موسم۔ حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور 2 اور صحابی سستی کی وجہ سے پیچھے رہ گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لائے تو ان تینوں کا بائیکاٹ کا حکم دیا، 50 دن تک ان سے کوئی بات نہ کریں۔ پھر اللہ نے قرآن کی ایک آیت بھیجی اور ان تینوں پر بھی جن کا معاملہ اٹکا دیا گیا تھا، یہاں تک کہ جب زمین اپنی وسعت کے باوجود ان پر تنگ ہو گئی اور ان کی جانیں ان پر تنگ ہو گئی اور انہوں نے سمجھ لیا کہ اللہ سے بچنے کی جگہ خود اللہ ہی ہے، تو ان سے ان پر رحمت کی نظر کی تاکہ وہ توبہ کریں، بے شک اللہ بڑا توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے۔ سورہ توبہ آیت نمبر 118۔ حضرت کعب کہتے ہیں میرے لیے اس دن سے بڑھ کر کوئی خوشی کا دن نہیں آیا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے خوشخبری دی۔ یہ تھی گناہ پر سچی ندامت اور اللہ کی رحمت۔ قرآن توبہ کو صرف معافی نہیں بلکہ ترقی کا ذریعہ بتاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، سورہ فرقان آیت نمبر 70 میں،
गुनाहों को नेकियों में बदलना, मगर जिसने तौबा की और ईमान लाया और नेक अमल किए तो अल्लाह उनकी बुराइयों को नेकियों से बदल देगा और अल्लाह बड़ा बख्शने वाला, बड़ा मेहरबान है। सोचो जो गुनाह तुमने किया अल्लाह उनको नेकी पलट देगा। अल्लाह ताला फरमाता है सूरह बकरा आयत नंबर 222 में, बेशक अल्लाह तौबा करने वालों से मोहब्बत करता है और पाक रहने वालों से मोहब्बत करता है। अल्लाह को गुनहगार नहीं, तौबा करने वाला प्यारा है। हदीस में आया है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स कसरत से इस्तग़फ़ार करता है अल्लाह उसके लिए हर तंगी से रास्ता निकाल देता है, हर गम से फ़र्ज कर देता है और उसको ऐसी जगह से रिज़्क़ देता है जहाँ से उसको गुमान भी नहीं होता। जो इंसान अच्छी तरह वज़ू करे और वज़ू करने के बाद आसमान की तरफ मुँह करके कहे अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, तो उसके लिए जन्नत के 8 दरवाज़े खोल दिए जाते हैं जिससे चाहे दाखिल हो जाए। सही मुस्लिम। तौबा के दरवाज़े कभी बंद नहीं होते सिवाय 2 वक्त के। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तौबा का दरवाज़ा खुला रहता है जब तक मौत की सख्ती ना आ जाए या सूरज मगरिब से तुलू ना हो जाए। जब सूरज पश्चिम से निकलेगा उस दिन के बाद किसी काफिर का ईमान और किसी गुनहगार की तौबा कबूल नहीं होगी। इसलिए अब भी वक्त है। तौबा का असली नक्शा तन्हाई में बैठो, ज़बान से कहो, अमल को छोड़ो, नेकी में बदलो, दुआ मांगो। अल्लाह तुमसे नाउम्मीद नहीं हुआ, तुम अल्लाह से नाउम्मीद ना हो। If you found this video informative, then like this video and share it, and also subscribe to my channel and turn notifications on.